अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको अपने ही हिफ्ज़-ओ अमान में रखे और हर बला से दूर रखे, हर बला से महफूज रखे। दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद असलम खोकर आपकी खिदमत में हाज़िर। दोस्तों, आज हम जायज़ा लेंगे या ज़िक्र करेंगे कि अयूब खान की मार्शाला कैसे नाफज हुई और अयूब खान ने क्या क्या गलतियां की बासियत एक हुक्मरान के, इस पे हम जिक्र करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हम ये कहेंगे कि खान लियाकत अली खान के कत्ल के बाद, जो कि 17 अक्टूबर को 1951 में हुआ, तो उसके बाद हमारे मुल्क में सियासी अदम इस्तेकाम पैदा हो चुका था। ये हुक्मरानों की आपस की रस्सा कशी थी। हर एक वज़ीर आज़म बनने के चक्करों में, हर एक वज़ीर सफ़ीर बनने के चक्करों में, तो इन लोगों की रस्साकशी की वजह से जमहूरियत जो है वो पिन पनाह नहीं रही थी। हत्ता के खान लियाकत अली समेत सिर्फ 11 साल के अरसे में 8 वज़ीर आज़म पाकिस्तान में आए। और जैसे कि खान लियाकत अली खान के बाद ख्वाजा नाज़मुद्दीन, चौधरी मोहम्मद अली, फ़िरोज़ खान नून, मोहम्मद अली बोगरा, आई चुंदीगर व दीगर। हुआ ये कि इन हालात में 56 का आइन भी पास हुआ, उसके तहत इलेक्शन भी होते, मगर सियासी इस्तेहकाम पाकिस्तान में नहीं आ रहा था। पाकिस्तान उस टाइम सिर्फ यही पाकिस्तान नहीं था, मौजूदा पाकिस्तान जो है मशरक़ी पाकिस्तान भी इसके साथ था, जिसको हम बांग्लादेश से अब याद करते हैं। तो इन तमाम तरह हालात में अयूब खान, उनके अंदर का डिक्टेटर जागा और उसने मुल्क में 28 अक्टूबर 1958 को पूरे पाकिस्तान में मार्शाला नाफज कर दिया और ख़ुद हुक्मरान बन के बैठ गया। दोस्तों, उसने हर किस्म के सियासी लोगों का समझो एक तरह से गला घूंट दिया। किसी किस्म की आज़ादी, बात करने की, इज़हार राय की आज़ादी कोई इजाज़त नहीं थी। जैसा कि डिक्टेटर होता है, वो पूरी खामियां उसके अंदर मौजूद थीं। उसके दौर में मुखालफिन को लाहौर शाही किला में ले जाया जाता, जान से भी मार दिया जाता, मुख्तलिफ सज़ाएँ दी जाती। उसके एक ज़िंदा मिसाल हसन नासर थे, जिनको 13 नवंबर 1960 को लाहौर के शाही किला में कत्ल किया गया। और जुल्म की हद ये है कि उनकी लाश तक ना दी गई, उनके वारसों को एक जाली कब्र दिखाई गई, और जो कि उनकी नहीं थी। उनकी वालदा ने खुद मना कर दिया कि मेरे बेटे की कब्र क्या, बल्कि लाश दिखाई गई, लेकिन उनकी वालदा ने मना किया कि ये मेरे बेटे की लाश नहीं है और मुझे इंसाफ की उम्मीद भी नहीं। चुनांचे वो भारत चली गई वापसी, वहीं से वो आई थी। अब इस डिक्टेटर ने क्या किया अयूब खान ने कि 1962 में एक अपना कानून नाफज किया, अपना कानून जारी किया। तो उसके तहत बीडी मेंबरान के इलेक्शन भी हुए 1962 में, और फिर 1964 में ऐलान किया कि बस सदारती इलेक्शन होंगे। एक तरफ अयूब खान था और दूसरी तरफ तमाम हुज़्ब इख्तलाफ की अपोजिशन की जमातें थी, वो थी जिनकी क़यादत मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना थी। उन्होंने जब इलेक्शन का लड़ने का ऐलान किया अयूब खान के ख़िलाफ़, तो उनके ख़िलाफ़ वो प्रोपोगंडा किया गया, वो बातें उनके ख़िलाफ़ की गई कि वो क़ायद आज़म की हमशीरा ना भी होती, आम खातून भी होती, तो किसी सूरत वो बातें नहीं करनी चाहिए थी, मगर वो की गई बातें। और उनको इंडियन एजेंट कहा गया, उनकी किरदार कुशी की गई। ऐसी ऐसी हरकतें की गई उनके नाम के साथ, उनका नाम लेकर, कि जिन्हें ज़ुबान पे लाना भी गालबन किसी भी तौर किसी शरीफ आदमी के लिए मुनासिब नहीं है। हम ये भी वाज़े करते चलें कि उस वक्त बीडी मेंबरान की तादाद 80,000 थी, और वही 80,000 लोग ही मशरक़ी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान में वोट देने के अहल करार पाए थे। उनको ही वोट देना था,
جس کے باعث محترمہ فاطمہ جناح یا ایوب خان کا فیصلہ ہوتا۔ محترمہ فاطمہ جناح الیکشن جیت چکی تھی، مگر ان کو دھاندلی کے ذریعے ہرایا گیا، ناکام قرار دیا گیا۔ یہ الیکشن، اس کی ساری مہم تو 1964 کے سال میں چلی، لیکن یہ الیکشن 5 جنوری 1965 کو ہوئے تھے۔ دوسری بات یہ کہ ایوب خان جب بھی قائد اعظم کا ذکر کرتے، وہ قائد اعظم نہیں کہتے تھے، نہ محمد علی نام لگاتے تھے، وہ بولتے تھے مسٹر جناح، مسٹر جناح کی یہ بات، مسٹر جناح کی وہ بات، یا مسٹر جناح یہ، مسٹر جناح وہ، یعنی قائد اعظم کو قائد اعظم کہنا بھی وہ مناسب نہیں سمجھتے تھے۔ اس کو آپ کسی بھی الفاظ میں لے لیں۔ دوسرا یہ بھی ہوا کہ اسی برس پاک بھارت جنگ چھڑ گئی۔ پاکستان محل و وقوع کے لحاظ سے جس طرح یہ ہے تھا، آدھا پاکستان اس طرف، آدھا انڈیا کے اس طرف، درمیان میں انڈیا، تو ان حالات میں الیکشن جنگ سے بچنا بھی ضروری تھا، مگر ایسا نہ ہو سکا، جنگ ہوئی دونوں طرف، انڈیا بھی پاکستان بھی، ذمہ دار اس کا کوئی بھی تھا، بہرحال بچنا ضروری تھا، کوئی بھی ذمہ دار تھا، اس جنگ سے بچنا لازمی تھا۔ اس نے اچھا نہیں کیا جو بھی ذمہ دار قرار پایا اس کا، یعنی اسے اچھے لفظوں سے یاد نہیں کیا جا سکتا۔ دونوں طرف سے انڈیا اور پاکستان دونوں کے وسائل جو ہے وہ اس میں بے تحاشا استعمال ہوئے۔ دوستو، ان تمام حالات میں یہ جنگ جو ختم ہوئی، تاشقند میں ختم ہوئی، اور اس میں ایوب خان اور انڈیا کے وزیر اعظم جو تھے لال بہادر شاستری، ان کے دوران معاہدہ ہوا اور تاشقند میں، اور یہ جنگ ختم قرار پائی۔ 17 روزہ یہ جنگ تھی، لیکن بہرحال اس سے نقصانات بہت زیادہ ہوئے۔ ایوبی دور کی بہت ساری باتیں ہیں جو کہ مطلب کوئی اچھی چیزیں نہیں تھی، اچھی یادیں نہیں آئیں آج ان کو اگر یاد کیا جائے۔ ان کا ذاتی کردار ایسا تھا ایوب خان کا کہ وہ رقاصوں کو بلاتے، ان کے ڈانس دیکھتے، گلوکاروں کو بلاتے، نجی گلوکاری کی محفلیں سجائی جاتی۔ چنانچہ اسی خواہش کے پیش نظر شہنشاہ ایران پاکستان آئے تو ایوب خان نے ان کے لیے رقص و سرور کی محفل جمائی، اور نیلو بیگم کو ڈانس کے لیے بلایا کہ نیلو بیگم ڈانس کرے گی، نور جہان جو ہیں، ملکہ ترنم نور جہاں، وہ گانا گائیں گی۔ البتہ نور جہاں نے منع کیا کہ میرے بیٹے کی طبیعت صحیح نہیں ہے، لیکن میں نہیں آ پاؤں گی، لیکن ان کو زبردستی لے گیا میں اس میں جہاں شہنشاہ ایران آیا تھا، ایوب خان میزبان تھا۔ دوسرا، نیلو بیگم نے بہت ساری نیند کی گولیاں کھا لی، نیند آور خواب گولیاں کھا لی، اور یہ اس وجہ سے جانے سے وہاں بچ گئی، محفوظ رہیں۔ تفصیلی بات کریں گے کسی ٹائم۔ دوستو، یہ حالات ایک طرف تھے ان کے ذاتی کردار کے، لیکن ہوا یہ کہ سن 1968 میں ایوب خان نے ایک غلطی کی۔ انہوں نے اپنے مشیروں کے مشورے سے، ان کے مشیروں نے مشورہ دیا کہ جی ہم جہاں بھی جاتے ہیں بس لوگوں کے منہ زبان پہ آپ ہی کا نام ہے، آپ کی باتیں ہوتی ہیں اور آپ کی بہت تعریفیں ہوتی ہیں۔ تو ایوب خان خوش آمدیوں سے خوش ہوا۔ ہر حکمران کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کے کاموں کی تعریف کی جائے، اس کی ویسے بھی تعریف کی جائے، اور حکمران جب بندہ بن گیا تو خوش آمدی خود ہی اس کے آس پاس جمع ہو جاتے ہیں۔ چنانچہ 1968 میں خوش آمدیوں کے مشورے سے ایوب خان نے اپنی حکومت کا 10 سالہ جشن منانے کا اعلان کیا، اور بے تحاشا اس پہ پیسہ خرچ کیا گیا، اور اس کے کارناموں کو بڑا چڑھا کر پیش کیا گیا۔ یہ بات جو تھی پاکستان کے عوام کو ناگوار گزری، چنانچہ ان کے خلاف ایک ایجیٹیشن شروع ہو گیا، ایک تحریک شروع ہو گئی، اور طلبہ نے ان کے خلاف ایک تحریک کا آغاز کر دیا۔ یہ تحریک فقط 4 مہینے 27 دن چلی، اور ایوب خان کو ایوان صدر سے باہر آنا پڑا، ان کو ایوان صدر چھوڑنا پڑا، یعنی استعفیٰ دینا پڑا۔ دوستو،
लेकिन अयूब खान खाली जाने का नाम नहीं था, उनके दौरे हुकूमत में वो तमाम हालात बन चुके थे जिसकी वजह से मशरक़ी पाकिस्तान अलहदा हो जाता, क्योंकि बंगाल में मायूसी फैल चुकी थी, आम आदमी मायूस हो चुका था। और भी बहुत से कहा जा सकता है, लेकिन बहरहाल ये था कि मायूसी का आलम था। अयूब खान ने जाते जाते भी ये गलती करी कि आम इंतखाबात कराने के बजाय उन्होंने एक और डिक्टेटर यह्या खान के हवाले हुकूमत कर दी। उस पर ही बात करेंगे। लेकिन अयूब खान रिटायरमेंट के बाद अपने गांव रिहाना चले गए। वहां उनकी 20 अगस्त 1974 को वफ़ात हो गई। स्टाफ लारी अड्डे के जो अड्डा होता है, स्टाफ होता है, गांव का स्टाफ है, वहाँ करीब उनकी कब्र बना दी गई, उनको दफन कर दिया गया। मगर ये बात है कि पाकिस्तान के टूटने में वो अपना हिस्सा डाल चुके थे। आगे जाके उसके सिर्फ 3 साल बाद पाकिस्तान टूट गया, उस बारे में भी जल्द बात करेंगे। दोस्तों, आज की व्लॉग अगर आपको पसंद आए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स कीजिए। अपने प्यारों का, अपने आसपास के लोगों का ख्याल रखिए। अल्लाह मेरा आपका और तमाम लोगों का हामी और नासर हो। अस्सलामु अलैकुम।